अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुज़फ़्फ़र आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा हॉट टॉपिक और अफ़गानिस्तान के लिए भी बहुत अहम अफ़गान महाजरीन की वापसी के हवाले से। अफ़गान महाजरीन जो है उस हवाले से हुकूमत ने हतमी फ़ैसला किया है और उस हवाले से अब क्योंकि जो टाइम फ्रेम दिया गया था वो भी ख़त्म हो चुका है। अब क्रैकडाउन होगा या फिर दूसरे तरीके से जैसे कि हुकूमती हुकाम जो हैं वो अफ़गानिस्तान के हुकाम से रब्ता करेंगे और उस हवाले से उनसे कहेंगे कि अफ़गान महाजरीन जो हैं उनको वो तलकीन करें कि वो पाकिस्तान से निकल जाए। अब सूरत हाल कुछ यूँ है कि अफ़गान महाजरीन जो पाकिस्तान में रहाइश पज़ीर हैं इनकी तादाद लाखों में है। इसमें अफ़गान होल्डर जो कार्ड होल्डर हैं वो भी मौजूद हैं। इसके अलावा जो दूसरे अफ़गान महाजरीन हैं जिनके पास ना ही कोई वीज़ा है ना ही कोई कार्ड है और वो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में रहाइश पज़ीर है। अब एक बहुत बड़ी तादाद जिसमें गुज़िश्ता कई अदवार में ये बात सामने आई जब हुकूमत की जानिब से ये फ़ैसला किया गया कि अफ़गान महाजरीन को वापस भेजा जाएगा उनके मुल्क, तो उस हवाले से गैर कानूनी अफ़गान महाजरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई और तकरीबन इस वक्त तक बताया जा रहा है कि 9 से 10 लाख जो गैर कानूनी रहाइश पज़ीर अफ़गान महाजरीन हैं वो इस्लामाबाद, रावलपिंडी या पूरे पाकिस्तान में इस वक्त लापता हो चुके हैं। उनको ढूंढने की कोशिश की जा रही है या फिर उन्होंने पाकिस्तान जो हैं उसके जाली आईडी कार्ड बना रखे हैं या फिर पासपोर्ट बना रखे हैं या फिर वो वापस अफ़गानिस्तान चले गए। इस हवाले से कोई चीज़ सामने नहीं आई। दूसरी तरफ अफ़गान कार्ड होल्डर जिनको हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कार्ड दिए गए थे जिसमें कार्ड होते हैं जो पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड होते हैं, इसके अलावा एक और कार्ड होता है वो कार्ड दिए गए थे, तो उस हवाले से उनके कार्ड भी मनसूख किए जा रहे हैं नादरा की जानिब से और वज़ारत दाखिला हुकाम की जानिब से। अब अफ़गान महाजरीन जो है परेशान हैं कि अब मज़ीद क्या सूरत हाल बनेगी, लेकिन कुछ जो अंदर से चीज़ें सामने आ रही हैं वो ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि अफ़गान महाजरीन की वापसी के हवाले से किसी किस्म का गलत रवैया जो है वो सिक्योरिटी हुकाम जो है वो इख्तियार नहीं करेंगे। अगर कोई अफ़गान जो है वो फ़ैमिली के साथ होगा तो उस हवाले से उसकी तमाम तर कानूनी चीज़ें पूरी करने के बाद ही उनको वापस जाने का रज़ाकाराना तौर पर कहा जाएगा। अगर रज़ाकाराना तौर पर भी नहीं जाते तो फिर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है, लेकिन कार्रवाई भी इस तरीके से होगी कि उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह ना हो। दूसरी जानिब जो नौजवान अफ़गान हैं जो कि पाकिस्तान में कारोबार करते हैं या फिर किसी और चीज़ में पाए जाते हैं, तो उनके हवाले से ये अहकामात हैं कि उनको गिरफ़्तार किया जाए। गिरफ़्तार करने के बाद उनको मुल्क बदर किया जाए, क्योंकि आपको बताऊं कि एक बहुत बड़ी तादाद जो क्रिमिनल एक्टिविटी में मुलविस है वो उनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से है और अफ़गानिस्तान में ये जो है वो किसी किस्म की क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं करते। पाकिस्तान में पहुँचते हैं, पाकिस्तान में क्रिमिनल एक्टिविटी करते हैं, चोरी डकैती राजनी करते हैं, उसके बाद बआसानी जो है वो अफ़गानिस्तान चले जाते हैं। तो इस हवाले से भी हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत से कंसर्न शो करवाए हैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो कत्ल व गारत है, जो क्राइम है, वो सबसे ज़्यादा जो KPK में नज़र आ रहा है और इस हवाले से KPK से के बाद इस्लामाबाद से बाद रावलपिंडी। तो इस तरह जैसे जैसे आप आगे जाते रहते हैं तो इसमें क्रिमिनल एक्टिविटी में बहुत बड़ी तादाद जो है अफ़गान महाजरीन या अफ़गान जो कार्ड होल्डर हैं उनकी है। इस वजह से हुकूमतों ने फ़ैसला तो करना होता है, तो अब पाकिस्तान हुकूमत ने फ़ैसला किया है। बहुत जो है हल्के इस फ़ैसले पर तनकीद तो कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ अब रियासत का मुकाबला जो है वो नहीं किया जा सकता, क्योंकि KPK हुकूमत की जानिब से ये कहा गया था कि वो जो है वो हुकूमत पाकिस्तान मतलब रियासत जो पाकिस्तान है या फिर वज़ारत दाखिला है उसके जो फ़ैसले हैं उनसे थोड़ा सा कंसर्न करते हैं। लेकिन अब ये बात सामने आ रही है कि KPK हुकूमत जो है वो भी कुछ चीज़ों पर मुत्तफ़िक हो चुकी है। KPK हुकूमत जो है अब इस पर राज़ी है कि अफ़गान महाजरीन, क्योंकि सबसे बड़ी तादाद जो वो है अफ़गान महाजरीन की वो है KPK में रहाइश पज़ीर। उस हवाले से जो KPK की आवाम है उनका भी कहना है, कुछ हलकों का तो कहना है कि अफ़गान जो लोग हैं वो कई सालों से पाकिस्तान में रह रहे हैं तो उनको रिहाइश दी जाए, उनको नेशनलिटी दी जाए। लेकिन कुछ हल्के कहते हैं कि इतने सालों के रहने के बावजूद भी अफ़गान पाकिस्तानियों से मोहब्बत क्यों नहीं करते। पाकिस्तानियों के मुकाबले में इंडिया से वो ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। अगर आप अफ़गानिस्तान में भी चले जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि आप पाकिस्तान से हैं या फिर इंडिया से। अगर आप इंडिया से होते हैं तो आपको खुशामदीद कहा जाता है, और अगर आप पाकिस्तान से होते हैं तो आप की तहकीकात शुरू कर दी जाती हैं, आपको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हरासा किया जाता है। तो इसी हवाले से इसी वजह से जो है वो कंसर्न शो करने के बाद अब
حکومت نے فیصلہ کیا تھا کہ اب ان کو واپس بھیجا جائے گا اور یہ حتمی فیصلہ ہے۔ دوسری طرف ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ہے انہوں نے بھی کنسرن شو کیے ہیں، یو این کی جانب سے بھی جو کنسرن ہے وہ شو کیا گیا، لیکن پاکستان نے ان تمام کنسرن کو مسترد کرتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب حتمی فیصلہ ہو گیا ہے کہ افغان مہاجرین جو کارڈ ہولڈر ہیں اور کئی سالوں سے پاکستان میں رہ رہے ہیں، اس کے علاوہ جو غیر قانونی رہائش پذیر ہیں ان کی واپسی کا فیصلہ ہوگا۔ لیکن کچھ حوالے سے جو نرمی ہے وہ بھی کہا گیا ہے، جو فورسز ہیں، جو اہلکار ہیں جو افغان لوگوں کو ڈیل کریں گے، ان کو کہا گیا ہے کہ کسی سے بدتمیزی نہ کی جائے، کسی کی عزت مجروح نہ کی جائے، کسی فیملی کو تنگ نہ کیا جائے، صرف ان کو رضاکارانہ طور پر واپس بھیجنے کے حوالے سے بارہا یاد دہانی کروائی جائے تاکہ وہ واپس چلے جائیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ کرمنل ایکٹیویٹی میں ملوث ہیں تو اس حوالے سے ان کا جو فیصلہ ہے اگر ان کو چیک کیا جائے گا، اگر وہ ایکٹیویٹی ہے تو وہ اپنے سزا کاٹنے کے بعد ہی افغانستان جا سکتے ہیں، اگر وہ کرمنل ایکٹیویٹی میں ملوث نہیں ہے تو وہ قانونی جو تمام تر طریقہ کار ہے اس کو مکمل کر کے ان کو واپس بھیج دیا جائے گا۔ اب جیسے کہ جو حکومت پاکستان ہے اس نے کریک ڈاؤن شروع کر دی ہے، پنجاب میں جو رہائش پذیر افغان باشندے ہیں ان کا ڈیٹا جو ہے پہلے ہی جمع کر لیا گیا تھا، تو اس حوالے سے ان کو رضاکارانہ طور پر جو ہے پیغامات بھی بھجوائے گئے تھے، لیکن اب پیغامات کے ساتھ اب کارروائی بھی ہوگی۔ دوسری طرف جو فیملیز رہائش پذیر ہے کے پی کے میں تو ان کو تھوڑی سی ریلیکسیشن یہ دی جائے گی کہ کیونکہ ان کی ثقافت کے پی کے کی ثقافت اور روایات ہے، ان روایات کے مطابق جو ہے ان کو جو ہے جرگوں کے ذریعے کہا جائے گا کہ وہ واپس چلے جائے، اور اگر واپس نہیں جاتے تو پھر اس کے بعد ہی جو ہے وہ وہاں کے مقامی باشندے یا بڑے لوگ ہیں وہ یہ فیصلہ کریں گے ان کو اس علاقے سے نکالنے کا اور افغانستان بھیجنے کا۔ اب جو افغانستان کے جو لوگ ہیں جو پاکستان میں رہائش پذیر ہیں، کیونکہ تمام لوگ خراب نہیں ہوتے، کچھ ہلکے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پوری اقوام جو ہے وہ بدنام ہو جاتی ہے، تو اس حوالے سے یہ آپشن بھی جو ذرائع کا ہے اس کا کہنا ہے کہ دی گئی ہے کہ اگر کوئی افغان باشندہ واپس آنا چاہتا ہے کیونکہ ان کے کاروبار ہیں، ان کے بزنس ہیں، ان کی جائیدادیں ہیں، تو اس حوالے سے پہلے وہ جا کر اپنا پاسپورٹ بنوائے افغانستان سے، پاسپورٹ کے بعد پاکستان ویزے کے لیے اپلائی کرے، سفارت خانہ ان کو ویزا جاری کرے، اس کے بعد پاکستان آ سکتا ہے اور کاروبار بھی کر سکتا ہے، کیونکہ پوری دنیا میں اسی طرح ہوتا ہے کہ آپ پاسپورٹ کے ذریعے سفر کرتے ہیں اور سفر کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اس کسی بھی ملک میں بزنس کر سکتے ہیں اور قانونی بزنس کی جو آزادی ہے آپ وہ رکھتے ہیں۔ تو اسی حوالے سے اب پاکستان گورنمنٹ جو ہے یہ فیصلہ کرنے جا رہی ہے کہ جو افغان باشندے جن کے بزنس کاروبار جو ہے وہ پاکستان میں تھے، اب پی آر او کارڈ پہ تھے، جو پاکستان اوریجن کارڈ جو ہے اس پہ تھے، تو وہ کارڈ تو ختم ہو جائے گا، منسوخ ہو جائے گا، لیکن جب وہ ویزا کہیں گے تو ان کو ریلیکسیشن دی جائے گی، ان کو ویزا دیا جائے گا اور وہ پاکستان دوبارہ آ کر اپنا کاروبار کر سکیں گے۔ دوسری جانب کچھ افغان باشندے ان کو خطرہ ہے کیونکہ وہ شمالی ذات سے تعلق رکھتے تھے کہ ان کو خدا نخواستہ اگر افغانستان میں جاتے ہیں تو ان کو سزائیں دی جا سکتی ہے، ان کو مارا جا سکتا ہے، تو اس حوالے سے بھی وہ کنسرن جو ہیں وہ جو سب اپنے تو پاکستان گورنمنٹ ہے، وزارت داخلہ ہے یا حکام ہیں ان تک پہنچائیں گے، تو اس حوالے سے بھی کچھ ریلیکسیشن جو ہے وہ ان کو مل سکتی ہے، لیکن وہ دیکھا جائے گا کہ جو یہ اپلیکیشن دے رہا ہے وہ کسی قسم کی کرمنل ایکٹیویٹی میں ملوث نہ ہو، اگر آپ کرمنل ایکٹیویٹی میں ملوث ہے تو پھر آپ کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ دوسری جانب اس فیصلے پر تنقید بھی کی جاتی ہے، کچھ ہلکے تنقید کرتے ہیں، لیکن یہ تنقید جو کرنا ہے میرے خیال سے غلط ہے، کیونکہ اب بہت سال ہو گئے، بہت سال گزر گئے کہ اب یہ افغان باشندے جن کو مہمان نوازی کرنی تھی پاکستان گورنمنٹ نے وہ کر چکی، پاکستان کی صورتحال کو یوں بن چکی ہے کہ آپ کسی بھی کرمنل ایکٹیویٹی یا دہشت گردی کو دیکھتے ہیں تو اس دہشت گردی میں کسی نہ کسی طرح افغان باشندوں کے تانے بانے جو ہیں ملتے ہیں، اور دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ کے پی کے میں جس طرح کی انسرجنسی ہے، بلوچستان میں انسرجنسی ہے، تو اس حوالے سے بھارت نے بھی کیمپ جو ہیں وہ قائم کر رکھے ہیں افغانستان پہ، تو افغان گورنمنٹ کو اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے، اس کے بعد ہی جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنانا چاہیے پاکستان گورنمنٹ کو۔ لیکن میرا خیال سے جو چیزیں چل رہی ہیں تو اس حوالے سے افغان سفارت خانے کو بھی آن بورڈ لیا گیا ہے، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ آج کے ویلاگ میں دیجیے گا اجازت، اگلے ویلاگ میں پھر آپ کی خدمت میں نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔